अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। शुक्र है अल्लाह पाक का, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो अपना व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ मैं कामरा से। और अभी मैं आई हुई थी अपने हस्बैंड के लिए गिफ्ट लेने, क्योंकि आज मेरे हस्बैंड की बर्थडे है। अच्छा, ये ना 23 नवंबर का व्लॉग है। अब मुझे नहीं पता आपको अब देखने को मिलेगा क्योंकि मेरे व्लॉग्स काफ़ी लेट हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैं आई हुई थी ज़मान सन्स पे। मैंने सोचा था अपने हस्बैंड के लिए ना मैं कुछ ले लेती हूँ, शूज़ या जैकेट्स वगैरह, कुछ भी जो भी मुझे रिजनेबल प्राइस में मिल गया, जितना मेरा बजट है उसमें मुझे मिल गया मैं ले लूँगी। यहाँ पे हम आए थे और मैंने ऑर्डर किया था बर्गर, वो लेना था। तो उसका वेट करते रहे, वो मिला। फिर हम लोग घर वापस आ गए। तो अभी ना घर में मैं खाना खा रही हूँ, अकेली बैठी हुई हूँ, क्योंकि सब लोग चावल बने हुए थे घर में। काफ़ी मेहमान वगैरह आए हुए थे ना घर में आज, तो चावल बने हुए थे। मुझे डॉक्टर ने मना किए हुए चावल, तो मैं अलहदा से बैठ के सालन रोटी खा रही हूँ। चावल से मैं बिल्कुल भी परहेज़ नहीं कर सकती, लेकिन बड़ी मुश्किल से डॉक्टर ने मना किया, तो मैंने कहा चलो अब नहीं खाती, क्योंकि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है ना। तो यहाँ पे आपको मक्खियाँ भी नज़र आ रही होंगी। खाना वगैरह खाया, उसके बाद चाय बनाई, वो पी। और अब मैं आपको दिखाना भूल गई थी, मैं लेके क्या आई हूँ। मैं अपने हस्बैंड के लिए ना शूज़ लेके आई हूँ। वैसे उनके पास जॉगर वगैरह तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैंने सोचा था मैं उनके लिए कुछ और लेके आऊँगी, वो जो घर में पहन सकें इस तरह की कोई चीज़। तो यहाँ पे रात का टाइम है, अभी वो गए हुए थे अपने फ्रेंड्स के पास। रोज़ शाम में ना वो अपने फ्रेंड्स के साथ बस बैठते हैं, गपशप लगाते हैं, तो वो रात को थोड़ा लेट हो जाता है, आते हुए लेट हो जाते हैं। तो मैंने सोचा चलो अभी वो नहीं है तो उन्हें सरप्राइज़ देती हूँ। तो यहाँ पे मैं अपनी बेडशीट वगैरह चेंज कर रही हूँ। मैंने सोचा कमरे को, वैसे मैं बहुत ज़्यादा काफ़ी दफ़ा अपने कमरे को ना डेकोर कर चुकी हूँ, तो इस दफ़ा मैंने ऐसा कुछ नहीं करना था। मैंने सोचा सिंपल सिंपल ही रखते हैं ना रूम को। तो यहाँ पे बेडशीट मैं बिछा रही हूँ। अच्छा, ये वाली बेडशीट मेरी नहीं है, ये मेरी कज़न की है। मैंने उससे मांगी है, क्योंकि मेरे पास जितनी भी थी वो मैं सारी बिछा चुकी हूँ। मेरे पास इतनी ज़्यादा बेडशीट्स नहीं है। अगर किसी ने मुझे पीआर भेजना है ना, पीआर में आप लोग मुझे बेडशीट्स भेज दो क्योंकि उनकी बड़ी कमी है मेरे पास। अच्छा जी, तो यहाँ पे बेडशीट बिछ चुकी है। और उसके बाद मैंने सोचा था ना मैं गुलाब की पत्तियाँ मंगवाऊँगी, बेड पे छोटा सा हार्ट बनाऊँगी, उसके अंदर केक रखूँगी और बस कैंडल्स वगैरह लगा लूँगी। तो मैंने कज़न को भेजा हुआ था, तो वो आते हुए भूल ही गया कि उसने गुलाब की पत्तियाँ लानी थी। तो अभी देर भी हो चुकी थी, यहाँ पे रात के 8 बज चुके हैं। तो फिर मैंने सोचा ये मेरे पास कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें पड़ी हुई थी, मैंने कहा चलो यही लगा लेते हैं, तो इससे ही कुछ थोड़ा बहुत काम चला लेंगे। तो यहाँ पे जी ये मैं यहाँ पे दीवार पे लगाऊंगी, और इसके आगे कोई टेबल वगैरह रख के ना तो केक हम काट लेंगे। तो बस मैं देख रही थी कि इसको किस तरह से लगाना है और क्या करना है। शुक्र है कि ये भी मेरे पास एक पड़ा हुआ था, अगर ये भी ना होता तो बड़ी मुश्किल होनी थी। तो यहाँ पे जी इसको मैंने लगा लिया है दीवार पे, और बिल्कुल हाली हाली सा लग रहा था। मैंने कज़न को पास शॉप पे वहाँ पे भेजा, मैंने कहा मुझे ना ब्लैक और वाइट या ब्लैक और गोल्डन कलर में ना बैलून्स ला दो। तो वो ब्लू और रेड ले आया। कहते यहाँ पे और कोई नहीं मिलेंगे, सिर्फ ये मिलेंगे। मैंने कहा छोड़ो, वो तो नहीं लगाने मैंने, बहुत अजीब सा लगेगा, तो बस ये ही सिंपल सा ना ठीक है। तो यहाँ पे ये जो लाइट्स हैं ये वाली भी लगानी थी बेड पे। और यहाँ पे जी सारी मैंने फिर डेकोरेशन कर ली। ये पिज़्ज़ा ऑर्डर किया था, पिज़्ज़ा भी आ गया था, और कैंडल्स वगैरह लगा ली, केक मंगवा लिया, सारा कुछ हो गया। अब आगे देखिए होता क्या। मैं बैठी अपने हस्बैंड का वेट कर रही हूँ कि वो आएंगे, फिर केक कटिंग होगा। और मेरे पीछे आपको मेरे भांजे की आवाज़ आ रही होगी, उसकी तबीयत ठीक नहीं है ना, तो वो खांसी कर रहा है। तो यहाँ पे जी सारा कुछ मैंने रख लिया। पहले मैंने सोचा टेबल पे मैं वाइट कलर का कुछ बिछा लेती हूँ, लेकिन फिर नहीं बिछाया। मैंने कहा चलो इसी तरह से ठीक है। अच्छा, ये जो टेबल है ना, ये मैंने दराज से लिया था, ऑनलाइन लिया था। सब लोग पूछेंगे तो मैंने सोचा मैं पहले ही बता दूँ। तो ये वाला जो टेबल है इसका लिंक चाहिए हुआ, तो वो भी मैं दे दूँगी आप लोगों को, आप लोगों को बाय कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जी मेरे हस्बैंड का वेट करती रही, और मेरे हस्बैंड आए तो उतने गुस्से में वापस चले गए, कहते ये क्या फजूल काम लगाया हुआ है तुमने। और ऊपर से उनका मूड कुछ ऑफ सा था, तो वो चले गए। फिर मुझे भी इतना कोई गुस्सा आया, मैंने कहा ठीक है। तो बाद में क्या पता वो आके कर भी लेते, लेकिन फिर मुझे भी गुस्सा आ गया। मैंने कहा चलो मैं यहाँ पे ना सारी चीज़ें हटा दी हूँ। मेरी कज़न खड़ी थी, कहती है आपकी ना मैं वीडियो बनाऊँ, व्लॉग बनाऊँ। मैंने कहा बनाओ, उसे पता नहीं था ना मुझे गुस्सा आया हुआ, तो वो अभी बना रही थी और मैंने सारी चीज़ें ऐसे उठाई ना,
اٹھا کر میں نے سب کچھ پھینک دیا. میں نے کہا میں سوائے کھانے کے میں نے ان چیزوں کو نا پھینک ہی دیا. میں نے کہا مجھے نہیں چاہیے. میں نے کہا بچوں کو دے دوں گی کھیلیں وہ اس سے. تو وہ تھوڑی دیر دیکھتی رہی ولاگ بناتی رہی اور اس کے بعد جب اس نے دیکھا کہ یہاں پہ تو کام خراب ہو رہا ہے اس نے وہاں پہ ولاگ بھی اسٹاپ کر دیا. تو میرا موڈ اتنا زیادہ آف تھا یہاں پہ کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. دل اتنا اداس تھا. میں نے کہا پورا دن میں مارکیٹ میں گھومتی رہی, گفٹ لیا, اس کے بعد کیک لے کے آئی, پیزا آرڈر کیا, گھر میں سارے ارینجمنٹس کیے, لیکن آپ نے کیک ہی نہیں کاٹا, غصہ کر دیا. پھر جی کیا ہو سکتا تھا, بس میری خوشیوں کو نا نظر لگ گئی. تو اپنا موڈ اچھا کرنے کے لیے میں نے سوچا چلے آج اپنے بلاگ میں نا ایک چینل کو میں شاؤٹ آؤٹ دیتی ہوں. یہ چینل ہے جی عنبر اوان کا. انہوں نے نیو چینل سٹارٹ کیا ہے, ابھی 2-3 ویکس ہوئے ہیں ان کی ویڈیوز کو اپلوڈ کرتے ہوئے, اور ان کی 7 ویڈیوز ہیں, ٹوٹل 7 یا 8 ویڈیوز ہیں ان کے چینل پر. ولاگنگ کرتی ہیں. میں ایک ہاؤس وائف ہوں. آج کا جو ولاگ ہے یہ میرا فرسٹ ولاگ ہے, اس میں میں شیئر کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ کہ کس ٹائپ کے ولاگ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی اپنے چینل پر, اور کس طرح سے اپنی ان بہنوں کو جو ہاؤس وائفس ہیں ان کو موٹیویٹ کیا جا سکے. سب سے پہلے تو آپ اس لیے انہیں سپورٹ کریں کیونکہ یہ بالکل نیو ہیں یوٹیوب پہ. انہوں نے نئے چینل بنائے اور اتنے مزے کے ولاگس بنا رہی ہیں. سٹارٹ میں ہی انہوں نے اتنے اچھے ولاگس بنانا سٹارٹ کر دیے ہیں. کوکنگ ان کی اتنی اچھی ہے تو آپ لوگوں نے لازمی جانا ہے ان کے چینل پر اور ان کو ضرور سپورٹ کیجیے گا. مجھ سے جتنا ہو سکا میں ان کو سپورٹ کروں گی. ان کا لنک میں کمیونٹی پہ بھی لگاؤں گی اور میں نے اپنے چینل پر بھی ان کا شیئر کیا ہے, لنک ڈسکرپشن میں مل جائے گا. تو میری اس بہن کو ضرور سپورٹ کیجیے گا کیونکہ ان کو نا بہت زیادہ سپورٹ کی ضرورت ہے. یہ نیو ہے, اگر ابھی سے ہم انہیں سپورٹ کریں گے ان کا اور دل چاہے گا کہ یہ اچھے اچھے ولاگس بنائیں اور شیئر کریں. تو جس طرح سے مجھے سپورٹ کیا نا اسی طرح سے انہیں بھی سپورٹ کریں. لنک جو ہے وہ نیچے ڈسکرپشن باکس میں آپ کو مل جائے گا. اس کے بعد رات میں نے ولاگ ہی نہیں کیا تو صبح میں امی کی طرف آ گئی تھی. میری امی کی طبیعت نہیں ٹھیک جس کی وجہ سے میں امی کی طرف آئی ہوں, اور یہاں پہ امی کو ہاسپٹل لے کے آئے ہوئے تھے. تو امی کا کچھ ٹیسٹ وغیرہ بھی کروانے تھے, یہاں سے چیک اپ کروانا تھا. ٹیسٹ تو یہاں سے نہیں ہوں گے, وہ دوسری جگہ جانا پڑے گا. تو ابھی ہم لوگ ویٹ کر رہے تھے ڈاکٹر کے پاس جانے کا کیونکہ ابھی ہمارا نمبر نہیں آیا تھا. ڈاکٹر کے پاس گئے تو وہاں سے جیسے ہی نکلے اتنا کوئی دل میرا اداس ہوا کیونکہ امی کو انہوں نے کہا تھا کہ میری امی کو پہلے بھی یرقان تھا, ہیپیٹائٹس تھا, تو ابھی پھر سے ہو گیا ہے. امی کو کالا یرقان تھا پہلے بھی اور ابھی پھر سے وہ کہہ رہے ہیں بہت زیادہ تیز ہے. تو یہاں پہ ہم لوگ آئے ہیں پھر ٹیسٹ کروانے کے لیے. ہسبینڈ بھی آ گئے تھے, انہیں میں نے بلایا تھا. تو ابھی یہاں پہ ٹیسٹ کروانا ہے امی کا. پھر یہ رپورٹ جو ہے نا یہ ہمیں ملے گی 3 سے 4 دن میں. تو یہ اسلام آباد بھجواتے ہیں, پھر وہاں سے ہو کے آتا ہے تو پتہ چلتا ہے. اتنی امی کی طبیعت زیادہ خراب رہتی ہے تو پلیز آپ لوگوں نے لازمی میری امی کے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک میری امی کو صحت اور تندرستی والی زندگی دیں اور ان کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رہے. ہم دونوں بہنوں کا امی کے سوا کوئی بھی نہیں ہے کیونکہ صرف امی ہے, نہ کوئی بھائی ہے, نہ ابو ہے, نہ اور کچھ, نہ اپنا گھر, کچھ بھی نہیں ہے سوائے امی کے. تو بس بہت زیادہ دعا کرنی ہے آپ سب نے. پھر گھر واپس آ گئے اور یہاں پہ سسٹر نے چائے بنائی تھی وہ پی رہے ہیں. تو اسی کے ساتھ اپنے ولاگ کو بھی یہاں پہ اینڈ کرتی ہوں, اور کل انشاءاللہ امی کے گھر سے ولاگ سٹارٹ کروں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا اور سب کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور عنبر اوان کو بھی ضرور سپورٹ کیجیے گا. انہیں آپ سب کے سپورٹ کی ضرورت ہے بہت زیادہ. تو لنک نیچے ڈسکرپشن میں ہے, اور زندگی رہی تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کروں گی. ایک دفعہ پھر کہہ رہی ہوں میری امی کے لیے لازمی دعا کیجیے گا کیونکہ امی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے. ٹھیک ہے جی, انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ولاگ میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.